बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। निगरान वज़ीर आला पंजाब का फैसला आज हो जाएगा और फैसला करेंगे इलेक्शन कमीशन के अरकान, या दूसरे लफ्ज़ों में इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान। और इमरान खान ने नामजदगी से पहले ही, इलेक्शन कमीशन किसको नामजद करता है, पहले ही वो नाम मुस्तरद कर दिए हैं मुमकिना तौर पे जो वज़ीर आला पंजाब हो सकते हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब जो अपोजिशन ने नाम दिए थे, उन्होंने कहा कि हमें कबूल नहीं होंगे। खान साहब आखिर चाहते क्या हैं? हसास अदारों के इस बाबत क्या रिपोर्ट है? ज़ाहिर है बहुत सारे अदारे जो हैं वो एनालिसिस कर रहे हैं ना खान साहब की नक्लो हरकत का, वो क्या है। और बुशरा बीबी जो हैं वो सियासत में आने वाली हैं, पर तोल रही हैं, और फिर कोई नई ऑडियो वीडियोस का चर्चा एक दफ़ा फिर फैसल वाडा साहब ने शुरू कर दिया है। और खान साहब की जो याददाश्त है ना, खान साहब शुरू होते हैं जनाब 15 साल की उम्र से, स्टूडेंट लाइफ से, और तमाम वाक़यात जो हैं ये बयान फरमाते हैं। लेकिन अदालत को धोखा देने के लिए ये मचले बन गए हैं, भुलक्कड़ बन गए हैं कि मुझे समझ नहीं आई, मुझे याद नहीं वो क्या मामला है। लेकिन इससे पहले सुप्रीम कोर्ट में 24 जनवरी को 3 दरखास्तें हैं जो ज़ेर समाअत आएंगी, और वो दरखास्तें हैं जो इमरान खान साहब ने जेब से लहराया था साइफ़र, और फिर रजीम चेंज ऑपरेशन या साजिश, उसकी आला सतही इंक्वायरी के लिए ये दरखास्तें क्या हैं और उनकी जो समाअत होगी उसका नतीजा, मुमकिना नतीजा क्या होगा। ये जो 3 दरखास्तें हैं, एक जनाब नईमुल हसन साहब हैं एडवोकेट, उन्होंने दरखास्त दायर की हुई है। एक सैयद तारक बदर साहब हैं और जुल्फ़कार अहमद भुट्टा साहब। ये 3 लोग सुप्रीम कोर्ट में गए थे, और ये तीनों लोग जो हैं ये लग ये रहा है कि इमरान खान साहब के सपोर्टर हैं, इमरान खान साहब को सपोर्ट करने गए थे। इन्होंने कहा है जनाब कि जो साइफ़र है और जो वहाँ इलेक्शन हुआ है, अदम एतमाद हुआ है इमरान खान के ख़िलाफ़, उसकी आला सतही इंक्वायरी करवाई जाए। ये दरखास्तें जो थीं ये आइन के आर्टिकल 164 सब आर्टिकल 3 के तहत दायर की गई थी मफाद आमा में, जिसके तहत सो मोटो भी लेती है ना सुप्रीम कोर्ट। और इमरान खान ने भी दरख्वास्त दी हुई है, सदर ने भी एक खत लिखा हुआ है, इमरान खान ने भी मुतालबा किया हुआ है, और सदर ने भी एक खत लिखा हुआ है कि जनाब इसकी आला सतही इंक्वायरी करवाई जाए। और सुप्रीम कोर्ट इस मूड में नहीं है कि ये इंक्वायरी के चक्करों में पड़े। और फिर ये जो दरखास्तें थी इस पर रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ लगा दिया कि आइन के आर्टिकल 69 के तहत सुप्रीम कोर्ट के पास इख्तियार ही नहीं है कि जो प्रोसीडिंग्स हैं कौमी असम्बली की, उनका अदालती जायज़ा जो है वो लिया जा सके। अब ये 24 जनवरी को मिस्टर जस्टिस सरदार तारक मसूद साहब की अदालत में ये अपीलें जो हैं वो ज़ेर समाअत आएंगी, क्योंकि इनकी दरखास्तें जो थीं वो जो रजिस्ट्रार ने एतराज़ लगा के नाकाबिले समाअत करार दे दी थी, तो उस रजिस्ट्रार ऑफिस के फैसले के ख़िलाफ़ ये अपीलें हैं, और ये लगी हैं जनाब सरदार तारक मसूद साहब की अदालत में। और सरदार तारक मसूद साहब उन जजेज़ में उनका शुमार होता है जिनके बारे में ये कहा जाता है कि वो आइन से इधर उधर नहीं होते। सुप्रीम कोर्ट की अपनी पॉलिसी, अगर उन्होंने एक्शन लेना होता तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान को जो ख़त लिखा गया था सदर की तरफ से, उसी की बुनियाद पे इंक्वायरी शुरू हो जाती। और फिर पीटीआई वालों ने जब सुप्रीम कोर्ट आज खुद नोटिस केस वाला मामला था, उस केस में साइफ़र का इशू भी उठाने की कोशिश की थी और रिक्वेस्ट की थी जनाब उसकी इंक्वायरी करवा लें, लेकिन उसको नज़रअंदाज कर दिया गया। अब आते हैं जनाब खान साहब, भुलक्कड़, अदालत को धोखा देने की कोशिश। 2012 में ख्वाजा आसिफ ने एक बयान दिया था, खिताब फरमाया था उन्होंने, और उन्होंने ये कहा था कि जो शौकत खानम ट्रस्ट है उसके जो पैसे हैं उनका मिसयूज़ किया गया है, उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया गया, उन्हें सरमायाकारी के लिए इस्तेमाल किया गया, और फिर वहाँ शायद घाटा शाटा पड़ गया। इस तरह की खुर्द बुर्द की बात, मनी लॉन्ड्रिंग की बात, इल्ज़ामात इमरान खान पर लगाए गए। ये 2012 की बात है। 2012 में ही इमरान खान साहब ने कोई 10 अरब
रुपए हर्जाने का जो है दावा इनके खिलाफ कर दिया, ख्वाजा आसिफ के खिलाफ। वो दावा जनाब चल रहा है, अब देख लें 2012 से, यानी कि 10 साल से भी ज़्यादा अरसा हो गया है। जबकि एक मौका पर जब ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मामला गया था, जब जिरा का हक ख़त्म कर दिया था ट्रायल कोर्ट ने ख्वाजा आसिफ की तरफ से, तो फिर उस वक्त जज साहब ने कहा ये तो 2-3-4 माह का मामला होता है, अतर मंडला साहब ने कहा था, तो ये 10 साल हो गए और इसमें डिले टैक्टिक्स जो हैं वो दरख्वास्त गुजार जिन्होंने दावा दायर किया हुआ है वो कर रहे हैं। सितंबर 2022 में इन्हें इस पे हर्जाना भी हुआ था, ये इल्तवा मांग रहे थे, तो अदालत ने कहा यार पहले ही इतनी देर हो गई है, तो अगरचे वो टोकन जुर्माना था 5,000 रुपये इमरान खान साहब को जुर्माना, वो जो हर्जाना डाला गया था, हर्जाना ही होता जुर्माना नहीं होता, जुर्माना तो सज़ा होती है, वरना उसको उर्फ़ आम में जुर्माना ही कह देते हैं, हर्जाना वो डाल दिया था। अब जनाब जिरा जो कर रहे हैं ख्वाजा आसिफ साहब के वकील, उन्होंने कहा जनाब आपने कोई इन्वेस्टमेंट की थी किसी निजी हाउसिंग स्कीम में या प्रोजेक्ट में, तो खान साहब ने कहा हाँ मुझे वो बोर्ड ने बताया तो था। अब बोर्ड ने बताया था तो उन्होंने पूछा कि जनाब बोर्ड ने कोई तहरीरी तौर पर आपको आगाह किया था? खान साहब कहते हैं मुझे याद नहीं। इससे पहले वो पूछते हैं कि जिस प्रोजेक्ट में आपने पैसा लगाया था, जो कह रहे हैं कि बोर्ड ने मुझे बताया तो था कि वहाँ पैसा लगा रहे हैं, तो उस प्रोजेक्ट का नाम क्या था, किस प्रोजेक्ट में लगाए थे आपने? तो खान साहब कहते हैं मुझे याद नहीं, ये भी याद नहीं। ये जो कोर्ट रिपोर्टिंग करते हैं या जो वकला हैं वो जानते हैं कि जो वकील होते हैं वो गवाह को या जिसने बयान देना होता है अदालत के सामने उसे पढ़ाकर अदालत में भेजते हैं और वो उसे समझा दिया जाता है कि कुछ सवालात ऐसे होते हैं जिससे उसने फंसना होता है, तो केस का रुख बदल जाना होता है, तो वो फिर कहते हैं कि तुम कह देना मुझे याद नहीं, पुरानी बात है, याद नहीं याद नहीं। और फिर वकील जो हैं ख्वाजा आसिफ के, उन्होंने ये कहा कि जनाब जिस वक्त आपने सरमायाकारी की थी या पैसा लगाया था उस प्रोजेक्ट में, उस वक्त तो थी डॉलर की कीमत 60 रुपये, $1 जो है वो 60 रुपये में आता था, और जिस वक्त आपने पैसे वापस लिए तो उस वक्त डॉलर की कीमत थी 120 रुपये फी डॉलर। तो फिर भी खान साहब को याद नहीं। खान साहब ये सबको पता है, वकला को पता होता है इस बात का, और जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं जो जिरा अटेंड करते हैं उन्हें भी पता है कि ये वकील पट्टी पढ़ा के भेजता है, तो कह देना मुझे याद नहीं। अब 60 रुपये दे के 60 रुपये की आप सरमायाकारी कर रहे हैं, यानी $1, और उसके एवज $120 ले रहे हैं, और फिर बाद में कह रहे हैं कि जनाब वो तो बराबर हो गया था मामला, घाटा नहीं पिया सी, कम ठीक हो गया सी, ये वो। इससे तो जो ख्वाजा आसिफ साहब का जो केस है, जो उनका बयानिया है या जो बयान था जिसकी वजह से उनके खिलाफ ये दावा बना हुआ है जाने का, उसको तकवीयत मिलती है, वो मजबूत होता है केस, उनकी बात सच साबित होती है, और खान साहब का ये जो दावा है ये इस्तरदाद की तरफ जाएगा, मुस्तरद रिजेक्ट हो सकता है। तो बहरहाल ये देखें, अब अभी अदालत में मामला है ना, तो इसमें ज़्यादा कोई हम पेशगोई तो नहीं कर सकते, लेकिन ये बज़ाहिर ये लग रहा है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने जो कहा था कि इन्होंने बाहर सरमायाकारी की किसी प्रोजेक्ट में और फिर गड़बड़ हुई, मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल हुआ, कोई पैसा ज़ाया हुआ इनका। और ये भी एक सवाल है कि क्या ट्रस्ट जो है वो सरमायाकारी कर सकता है? खान साहब के वकील जो हैं उन्होंने इनको ये पट्टी पढ़ाई है कि ट्रस्ट सरमायाकारी कर सकता है, लेकिन देखनी पड़ेगी वो शराइत जो ट्रस्ट की तश्कील के वक्त तय पाई थी, तो उनमें अगर सरमायाकारी का ऑप्शन मौजूद है फिर तो ठीक है, लेकिन वो एक सोचे समझे प्रोग्राम के तहत बड़ी सोच विचार के बाद पैसा लगाया जाता है। ऐसे नहीं है कि आप जुए में लगा दें, जुए में पैसा लगा दें जनाब ये हम सरमायाकारी कर रहे हैं। अब बरतानिया में, लंदन में तो जुए में पैसे लगाए जा सकते हैं ना, वो तो इलीगल नहीं है, तो हमने तो जनाब वहाँ एक लीगल काम था तो हमने जुए पे लगा दिया, हमें उम्मीद थी हम जीत जाएंगे, हम हार गए। ऐसे नहीं होता। बाकी खान साहब को सारी बातें याद होती हैं, डस्ट का इलेक्शन, चीफ इलेक्शन कमीशनर का तकर्रर कैसे हुआ,
फलां काम कैसे हुआ, वो साइफर कहाँ से आया, इची बिची खान साहब। और फिर वो जनाब 22 साल का जो अपना सियासत का तजर्बा है, जो सफ़र है, और वो चोरों का जिक्र, डाकुओं का जिक्र, मुल्क लूटने वालों का जिक्र, और वो हैंडलर्स का जिक्र, और फिर मीर जाफ़र और मीर सादक कुछ नहीं भूलते। भूले हैं तो वो बातें जिनमें इन्होंने खुद फंसना है। अगर दावा रिजेक्ट हो जाता है तो फिर खान साहब अखलाकी तौर पे, ये खान साहब को बहुत बुरी, एक तो कानूनी शिकस्त तो होगी, अखलाकी तौर पर भी इन्हें एक बड़ी शिकस्त जो है वो होगी, और वो उनके हाथ में एक आ जाएगा प्रोपेगेंडा के लिए। और हो सकता है वो इस बुनियाद पे इनके खिलाफ मजीद कार्रवाई, वो अब कार्रवाई में जाएं, वो कार्रवाई के लिए किसी अदालत में जाएं ख्वाजा आसफ साहब, अगर ये खारिज हो जाता है। अब जनाब आते हैं उस मामले की तरफ कि मोहसिन नकवी साहब बड़े हॉट फेवरेट हैं कि शायद आज उनका वो तकर्रनामा या नामजदगी इलेक्शन कमीशन की तरफ से हो जाए, और उसमें ज़ाहिर है 4 नाम हैं। एक तो मोहसिन नकवी साहब का है, एक अहद चीमा साहब है। अहद चीमा साहब के बारे में मैं पहले बता चुका हूँ कि वो आइन के आर्टिकल 63(1) के तहत उन्हें 2 साल पूरे नहीं हुए, और वो MPA बनने की जो अहलियत है, उसकी जो शराइत हैं, उन पर पूरा नहीं उतरते। और अहमद नवाज सखेरा साहब जो हैं, ये हुकूमत यानी परवेज़ लाई साहब ने नाम दिया था, ये हाज़िर सर्विस सेक्रेटरी हैं, ये भी नहीं बन सकते। 62, 63 का इतलाक़ करेंगे इलेक्शन कमीशन के मेंबरान वादिया नज़र में। और फिर इन्होंने एक नया नाम दिया है नवीद अकरम चीमा साहब का, ये चीफ सेक्रेटरी रहे हैं, और इन्होंने जो शरीफ बरादरान के साथ भी या शहबाज शरीफ की हुकूमत में भी काम किया हुआ है। अहमद नवाज सखेरा और अहद चीमा, ये मेरे ख्याल में खारिज इम्कान है कि इनको निकाल दिया जाए। मोहसिन नकवी और नवीद अकरम चीमा, इनके दरमियान मामला हो सकता है। पहले नवीद अकरम की जगह जो समधी हैं परवेज़ लाई साहब के, नसीर अहमद खान साहब, उनकी दोहरी शहरियत है, तो उनका नाम था, उन्होंने वो कमेटी में चेंज कर लिया। अब कमेटी में जो चेंज किया है, दूसरी पार्टी ने एतराज़ तो किया हुआ है, बहरहाल इलेक्शन कमीशन जो है वो देखेगा। और ये भी इतला है कि नवीद अकरम चीमा साहब जो हैं, उन्होंने अपना जो अपनी नामजदगी है वो उन्होंने कहा जी मैं नहीं बनना चाहता, इनकार कर दिया हुआ है। लेकिन पता ये चला कि इलेक्शन कमीशन ने इन चारों का जो प्रोफाइल वगैरह, जो इनके आगे पीछे जो मामलात है, इनकी अहलियत, काबिलियत, इनका बैकग्राउंड, तलीमी बैकग्राउंड, वो सारी फाइलें शैलें जो हैं वो तैयार कर ली हुई हैं। और पहले तो सोचने वाले खान साहब कह रहे हैं कि जनाब मैं ये जो मोहसिन नकवी है ये जरदारी का फ्रंट मैन है, और जो अहद चीमा है ये शहबाज शरीफ का फ्रंट मैन रहा है। तो भाई मोहसिन नकवी जो है, आपके जो वज़ीर आला थे परवेज़ लाई साहब, उनके रिश्तेदार, उनके साथ रिश्तेदारी नहीं उनकी, तो वो ज़ाहिर है वो इनकी जो हमशीरा हैं, जो अशरफ मारत साहब जो थे पुलिस अफसर शहीद हो गए थे, उनकी जो बेटी है वो इनकी भांजी है परवेज़ लाई साहब की, और वो मोहसिन नकवी साहब की अहलिया हैं। तो उस वक्त इन्होंने जानबूझ के दीदा दानिस्ता ऐसे नाम दिए कि जिनकी मंजूरी के चांसेस बहुत कम हैं। अंधों को भी पता है कि हाज़िर सर्विस सेक्रेटरी कैसे वज़ीर आला लग सकता है, सबको पता है, इनके वकला को भी पता है। अब अली ज़फ़र साहब की मुलाकात हुई है आज ज़मान पार्क में, और कहते हैं जनाब सियासी बंदा लग ही नहीं सकता, इनमें सियासी बंदा है ही कोई नहीं, वैसे कहाँ लिखा हुआ है। आप तो ये कहते रहे हैं इससे पहले कि निगरान वज़ीर आला के लिए लिखा ही नहीं हुआ कि जनाब 62, 63 लगेगा उनके ऊपर, कि किसी बंदे को भी लगाया जा सकता है। फिर वो दूसरी तरफ सवाल आया जो मैंने कहा था कि फातर अकल कोई मुखमुतल हवास बंदे को, पागल को लगाया जा सकता है। यही बात उन्होंने की जो अपोजिशन की कमेटी, वो के अरकान थे कमेटी में, पार्लिमानी कमेटी में। बहरहाल अब इलेक्शन कमीशन के पास गया, इलेक्शन कमीशन भी यही मामला को देखेगा। अब खान साहब का जो मकसद है ना, वो है इंतशार। ये मैं जो हसास अदारे हैं हमारे, उन्होंने जो तज्जियाती रिपोर्ट तैयार की है, ये एक इदारे की बात नहीं मैं कर रहा, ये कई इदारों की ये रिपोर्ट है कि खान साहब का मकसद जो है ये इंतशार फैलाना है। इसीलिए ये कह रहे हैं मैं वो कबूल नहीं करूँगा। इनको पता है
کہ اگر نوید اکرم صاحب جو ہیں وہ چیمہ صاحب نوید اکرم چیمہ صاحب اگر وہ ودرا کر گئے ہوئے ہیں تو پھر تو بندہ ہی ایک رہ گیا، محسن نقوی. اور محسن نقوی جو ہے نا، یہ کوئی ایسی خوشی کی بات بھی نہیں ہے اپوزیشن والوں کے لیے، پی ڈی ایم والوں کے لیے، نون لیگ والوں کے لیے. یہ آخر کار چودھریوں کے دماد ہیں کسی نہ کسی انداز میں. اور چودھریوں نے جو بھرتیوں کی نہیں ڈالی ہے، چودھری پرویز الہی نے اور چودھری شجاعت نے 2 سیٹیں دے کے اوپر 2 ووٹ دے کے موجیں کر رہے، وہ بھی نہیں چاہیں گے کہ پرویز الہی اندر ہو جائے. یا پرویز الہی نے جو گیم ڈالی ہوئی ہے وہ اس میں اس طرح ناکام ہو جائیں کہ انہیں جیل جانا پڑ جائے. اب انہوں نے ہر ضلع میں اپنی مرضی کے تھانے دار تک، ایس ایچ او تک اپنی مرضی کے انہوں نے لگائے ہوئے ہیں. اور پھر بھرتیاں اپنے ہر محکمے میں آخری دن جاتے جاتے بھی گجرات میں وہ محکمہ تعلیم میں چھوٹے لیول کی بہت ساری بھرتیاں کر کے، اور پھر جو انہوں نے پیسہ اندھا دھند اپنے من پسند حلقوں کو انہوں نے گرانٹ کی شکل میں دیا ہوا ہے اور وہاں پروجیکٹ چل رہے ہیں. تو وہ سارے تو وہاں تو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں وہ کہہ رہے ہیں یہ پچھتائیں گے. محسن نقوی صاحب نہیں کریں گے کہ بیوروکریسی ان اضلاع کی بدل دیں. اوپر کی سطح کے بندے تو بدلے جاتے ہیں، الیکشن کمیشن خود ہدایت کرتا ہے کہ آپ بدل دیں، لیکن وہ نیچی جو بیٹھے ہوئے نچلی سطح کے جو افسر ہوتے ہیں ان میں اس طرح تبدیلیاں نہیں ہوتی. اتنے لوگ کہاں سے لائیں گے تبدیل کرنے کے لیے؟ وہ تو پرویز الہی صاحب فٹ کر کے گئے ہوئے وہاں پہ. اور پھر میں نے ایک ویلاگ میں کہا تھا، خواجہ آصف کیس کا میں نے حوالہ دیا تھا کہ اس میں جو چیف جسٹس تھے افتخار محمد چودھری، گلزار احمد اور اعجاز احمد چودھری، ان 3 ججوں کا فیصلہ تھا کہ نگران حکومت جو ہوتی ہے وہ ڈے ٹو ڈے افیئرس چلاتی ہے، نہ تقرریاں کر سکتی ہے، نہ تبادلے کر سکتی ہے، نہ تعیناتیاں کر سکتی ہیں. تو اس پہ وہ جو فاضل بینچ ہے اس کے ایک رکن ظاہر ہے وہ تینوں ریٹائر ہو چکے ہوئے ہیں، تو ان کے ساتھ میری بات ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ جو تم یہ کہہ رہے ہو نا خواجہ آصف والا کیس، اس پہ ایک طرح سے نظر ثانی ہو چکی ہوئی ہے. وہ غلام رسول انسپیکٹر والا کیس ہے، اس میں یہ معاملہ آیا تھا. تو یہ ہم نے پھر ڈکلیئر کر دیا تھا کہ مخصوص حالات میں تقرریاں بھی ہو سکتی ہیں، تبادلے بھی ہو سکتے ہیں. اس طرح محسن نقوی صاحب جو ہیں ان کے ہاتھ میں اختیار ہے غلام رسول انسپیکٹر والے کیس کے حوالے سے. وہ جو میں بات کر رہا تھا نا حساس اداروں کی رپورٹ، انہوں نے کہا جناب خان صاحب کا ایک ہی مقصد ہے. انہوں نے قومی اسمبلی سے استعفے بھی اس لیے دیے تھے انتشار پھیلے، اور انتشار پھیلے گا تو یہ جو موجودہ رجیم ہے یہ آسانی کے ساتھ، سکون کے ساتھ جو ہے یہ حکومت نہیں کر سکے گی. اگر سکون کے ساتھ حکومت نہیں کر سکے گی، بے چینی رہے گی، عدم استحکام رہے گا، تو معاشی صورتحال بھی اسی طرف جائے گی، گڑبڑ ہوگی. اور پھر خان صاحب جو ہیں اس سے ظاہر ہے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. اب وہ کہتے ہیں ہمیں نگران وزیر اعلیٰ بھی قبول نہیں ہوگا اگر اپوزیشن کے 2 ناموں میں سے ایک آیا، اور امکان یہی ہے کہ انہی میں سے ایک صاحب آ رہے ہیں. اور پھر یہ دیکھیں کیسی عجیب بات ہے کہ انہوں نے کے پی اور پنجاب میں اپنی حکومتیں جو ہیں وہ تحلیل کر رہی، اسمبلیاں تحلیل کی، حکومتیں بھی تحلیل ہو گئیں. اور اب یہ اپنی حکومت اس لیے تحلیل کی ہے کہ دوبارہ الیکشن میں جائیں اور دوبارہ حکومت بنائیں. یہ کیا توقع بنتا ہے؟ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ان کا مقصد کیا ہے. اور پھر جو فیصل واڈا صاحب کہہ رہے ہیں جناب بڑی آڈیوز ہیں، ویڈیوز ہیں، وہ کچھ ہمارے صحافی دوست ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو فیصل واڈا صاحب نے یہ کہا ہے نا کہ کچھ آڈیوز ہیں، کچھ ویڈیوز ہیں، کچھ ویک پوائنٹس ہیں فیض حمید کے پاس، جنرل فیض حمید کے پاس. نون لیگ کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں اور پی ٹی آئی کے لوگ بھی، عمران خان سمیت لوگ جو ہیں یہ شامل ہیں. اب ظاہر ہے پھر وہ بہت ہی کوئی خفیہ قسم کا معاملہ ہوگا. اور فیصل واڈا صاحب ظاہر ہے اس سسٹم میں ان ہیں اور رہے ہیں، ابھی ان ہیں، پہلے بھی اس سسٹم کا حصہ. انہوں نے عمران خان کے ساتھ جو تھوڑی بہت مخاصمت ہوئی ہے اور ان کو نکالا گیا ہے پی ٹی آئی سے، وہ یہی وجہ ہے کہ وہ ان کے جن کو یہ عمران خان ہینڈلرز کہتے ہیں، آج بھی انہوں نے تنقید کی ہے بڑی سخت قسم کی، باجوہ صاحب پر بھی اور ہینڈلرز پر بھی.
اور باجوہ کو کہا کہ جناب ان سے سودے بازی کی، ایکسٹینشن لینا چاہتا تھا، پھر سودے بازی کی تو ایکسٹینشن ملی کیوں نہیں پھر؟ ویسے اس حوالے سے جو باجوہ صاحب کی مٹی پلید ہوئی ہے نا، وہ میرے خیال کسی جرنیل کی نہیں ہوئی اس طرح۔ وہ جو بیانیہ ہے ان کا، نواز شریف کا بھی ابتدائی بیانیہ یہی تھا، شروع میں مزاحمتی بیانیہ جو آغاز ہی انہوں نے کیا تھا نا، جو چوری کیا پھر اس نے عمران خان نے، وہ اب بھی وہ کیپٹن صفدر اور نون لیگ والے جو ہیں جوید لطیف وغیرہ، بلکہ ایون کہ نواز شریف بھی، وہ بھی چڑھائی کر رہے ہیں جنرل باجوہ پہ۔ عمران خان تو توپوں کا رخ ہی ان کا جنرل باجوہ کی طرف ہے۔ تو وہ فیصل واڈا صاحب کہہ رہے ہیں جناب کہ کچھ آڈیو ویڈیوز ہیں، تو جو صحافی ہیں باخبر اور جو ہمارے ذرائع ہیں ادھر، وہ کہتے ہیں جناب ہمیں باقیوں کا تو پتہ نہیں، خان صاحب کی کوئی 2-3 ویڈیوز ہیں اور کوئی 2-3 آڈیوز ہیں، اور وہ اسی طرح کی آڈیوز ہیں۔ وہ کہتے نہیں دیکھ سکتا بندہ، وہ یہ نہیں ہے کہ مین اسٹریم میڈیا پہ وہ دکھا دیں آپ کہ جناب یہ ہوا ہے، اور ایون یہ کہ جو آڈیوز ہیں وہ بھی شاید عائلہ ملک والی جو تھی مبینہ، وہ کسی چینل نے دکھائی تھی، وہ ہم ہی جو ہم یہ والے میڈیا والے تھے، جو سوشل میڈیا والے، انہوں نے کچھ اس میں سے حصے سنائے تھے، وہ بھی نہیں سنا سکے تھے پورے، اس طرح کی واحجات قسم کی گفتگو تھی۔ اگر فیصل واڈا صاحب کی یہ بات درست ثابت ہوتی ہے تو پھر اگرچہ ہم بے حس ہو چکے ہوئے ہیں اور جو اندھے مقلد بن چکے ہوئے ہیں، تقلید میں کچھ دیکھتے نہیں کسی کی تقلید میں، لیکن پھر بھی کچھ باہوش لوگ بھی ہوتے ہیں، اور کچھ لوگوں کا نشہ جو ہے عقیدت کا وہ اتر بھی جاتا ہے ایسی چیزیں دیکھ کے۔ تو میں بھی خان صاحب کے لیے یہ چیزیں جو ہیں یہ خطرناک ہوں، اور پھر خان صاحب ایک طرف کرتے ہیں ملکی استحکام کی بات، الیکشن کی طرف جائیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کی حکومت آئی ہے اور شروع سے ہی یہ ناکامی کی طرف، ناکامی کا سفر تو شروع میں ہو گیا تھا نا، آغاز ہو گیا تھا جب یہ آئے ہیں، اور اسد عمر صاحب ہیں ان کو ہٹایا یہ اس لیے تھا 2-3 ماہ بعد، اور پھر حماد نظر تو شاید 1 مہینہ بھی نہیں رہے تھے ان کے وزیر خزانہ کے، ان سے کام نہیں چل رہا تھا۔ اس وقت شہباز شریف نے یہ پیشکش کی تھی میثاق معیشت کی۔ اگر ان کو عمران خان صاحب کو اس ملک کا اتنا ہی درد ہے تو پھر یہ بھی کوئی ایسی پیشکش کر دیں کہ چلو یار چھوڑیں، اقتدار کو چھوڑیں، حکومت کو چھوڑیں، الیکشن کو چھوڑیں، یہ مل بیٹھ کے ایک باہمی فہم و تفہیم کے ساتھ، وہ تو اب بھی کہہ رہے ہیں گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی بات تو اب تک ہو رہی ہے نون لیگ کی طرف سے، تو وہاں جا کے بیٹھ جائیں۔ اگر اس ملک کی محبت میں یہ مبتلا ہیں، ان کا مقصد ہی یہ نہیں ہے، ان کا مقصد ہے انتشار، بے سکونی، عدم استحکام، یہ خان صاحب کی، اور خان صاحب کو یہ پورا کسی نے یقین دلا دیا ہوا ہے 2 باتوں کا۔ ایک تو میں نے یہ کہا تھا کہ جان کو خطرہ ہے، وہ کہتے ہیں سندھ جا رہا ہوں میں ٹھیک ہو کے، اور دوسرا کہ خان صاحب آپ کو نہل کر دینا ہے۔ جو موجودہ رجیم ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، 2023 میں خان صاحب کے قریبی حلقے، میں بتا دیتا ہوں کہ مجھے یہ خبر کن ذرائع سے آئی ہے، خان صاحب کے قریبی حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو انہوں نے 2023 کا الیکشن نہیں لڑنے دینا، اور خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نہ رہا تو پھر بتاؤں گا، پھر فیصلہ کرے گی میری پارٹی، اور پھر وہ ان کو سرپرست اعلیٰ بنانے کی باتیں۔ اور اسد کیسر صاحب جو ہیں، انہوں نے ایک ٹی وی چینل پہ کہا ہے کہ جناب میں تو دیکھ رہا ہوں، مجھے لگ رہا ہے خونی انقلاب، اور خونی انقلاب کی قیادت خان صاحب نے کرنی ہے۔ خان صاحب اگر جیل میں چلے جاتے ہیں تو پھر اس انقلاب کی جو تحریک ہے اس کی قیادت کریں گی بشرا بی بی۔ دوسرے لفظ اسد کیسر صاحب بڑے اہم آدمی ہیں، وہ جو کچن کیبنٹ ہے اس کے ممبر ہیں، اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی، تو اس کا مطلب کہیں نہ کہیں یہ بات چل رہی ہے کہ عمران خان کے بعد بشرا بی بی، یعنی یہ جو مچھندرین ہیں نا، جو یہ سوچ کے بیٹھے ہوئے تھے ملتان سے اور جیلم سے اور ادھر ادھر سے آ کے کہ جناب خان کی جگہ خان نہل ہو جائے گا تو اس کی جگہ ہم لے لیں گے، تو انہوں نے بتا دیا کہ نہیں بھائی، یہ جی پی ٹی آئی دی سیاست ہے نا، یہ خان صاحب دے گھر دی لونڈی آ، اور انہیں کرتی رہنا، ہوں بشرا بی بی چلائے گی اس معاملے نو۔ اگر اسد کیسر صاحب کی بات ٹھیک ہے تو جو پہلے جو باتیں کرتے تھے جناب وہ گھریلو خاتون ہے جس کے اوپر الزامات لگائے جا رہے ہیں توشہ خانہ کے اور وہ انگوٹھیوں کے، ان کی آڈیوز بھی آپ نے سنی ہے، وہ کس قسم کی آڈیوز ہیں،
ان کے متعلقہ بھی ہیں، اور فراگوگی کی گفتگو بھی آپ نے سنی ہوئی ہے، 5 کیرٹ والی، اور یہ گھڑی بیچنے والی، اور پھر زلفی بخاری کے ساتھ گفتگو. وہ کہتے ہیں اس پہ الزام نہ لگائے، وہ گھریلو خاتون ہیں. اور گھریلو خاتون جو ہیں وہ سیاست میں کودنے کے لیے، وہ ظاہر ہے جو اسد کیسر صاحب کہہ رہے ہیں تو وہ کودنے کی تیاری کر رہی ہیں، آنا چاہ رہی ہیں سیاست میں. بہرحال آئیں، پہلے بھی تو خواتین ہیں نا جو لیڈ کر رہی ہیں. محترمہ بے نظیر بھٹو کا تو نام، اور مریم نواز نے بھی لیڈ کیا ہے. یہ جو پوری تحریک تھی نواز شریف کے جانے کے بعد انہوں نے سنبھالی تھی. اور تمام ضمنی الیکشن جو ہوئے تھے اس دور میں، جو عمران خان کے دور میں ہوئے تھے، وہ تمام جیتے. آج بھی ڈسکا کا رونا رو رہے تھے عمران خان صاحب. یادداشت اتنی اچھی ہے ان کی، اچی بچی ان کو یاد ہوتی ہے. اور یہاں جہاں وہ معاملہ آ گیا، جہاں وہ پھنسنا ہے انہوں نے، وہ خواجہ آصف والا کیس، تو وہاں مجھے یاد نہیں. یہ ساری صورتحال ہے سر. وہ میرا خیال ہے کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 فروری تک بہت ساری چیزیں جو ہیں یہ کلیئر ہو جائیں گی. 10 نہیں تو 12 فروری تک یہ جو معاملات ہیں، اور یہ جو خان صاحب نے ہتھ چکی ہوئی ہے نا، یہ 10 فروری تک آپ دیکھیں گے کہ خان صاحب مزید ڈیفینسو ہو جائیں گے. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.